वेलकम बैक। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम में आज हम बात कर रहे हैं रिलेशनशिप के ऊपर, और ब्रेक से पहले बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू डॉक्टर ताहिरा रुबाब साहिबा कर रही थी कि आखिरकार औरत मार्च की नौबत क्यों पेश आई। मैं चाहूंगी वहीं से आप अपना बात मुकम्मल करें ताकि फिर हम आगे बढ़ें। बेसिकली आई वाज सेइंग कि औरत मार्च जो है इसको ये गलत नहीं था, जो इसके लिए आपने एजेंडा तैयार किया हुआ था वो गलत था, और रिप्रेजेंटेशन जो हो रही थी वो बहुत गलत थी बेसिकली। बिकॉज कोई भी औरत जो है ना वो ये नहीं चाहती कि वो बिल्कुल कपड़ों के बगैर बाहर आ जाए। पाकिस्तान में ऐसी कोई औरत नहीं, जितनी मर्जी भी मॉडर्न हो जाए, किसी का ये एजेंडा नहीं है कि वो बिल्कुल बरहना बाहर आना चाहती है या वो पता नहीं खुल खुल के बातें करना चाहती है। नहीं, ये जंग या ये लड़ाई जिसको आप कहेंगे, बेसिकली इसका नैरेटिव जो है वो विमेन एम्पावरमेंट होनी चाहिए थी, जो कि उस औरत मार्च में नजर नहीं आई। बल्कि वो मुझे लगा कि औरत को और ज्यादा खराब करने के लिए और उसके लिए अपॉर्चुनिटीज को और भी तंग करने के लिए उस औरत मार्च ने ये रिप्रेजेंटेशन दी बेसिकली, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने नेगेटिवली उसको परसीव किया और फिर सोशल मीडिया ने उसके ऊपर बहुत और भी नेगेटिव चीजें की। बेसिकली औरत मार्च, जैसे मैंने पहले कहा कि राइट्स हमने देखे हैं, कुरान ने दे दिए हैं। बहुत सारे अच्छे मर्द हैं जो कि एक्सरसाइज भी करते हैं, हमारी सोसाइटी एक्सरसाइज करती है। औरत की रिस्पेक्ट अगर हमने देखनी है तो लोग हमारी सोसाइटी को कोट करते हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है। द थिंग इज दिस कि इसी जगह के ऊपर कुछ ऐसी औरतें भी हैं जो हमें ऊपर नजर आ रही है ना, जो हमारे लिए बातें करी, उनको तो हमारे कोर इश्यूज का भी नहीं पता। बेसिकली बात ये है, जो हमें रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रही हैं, दे शुड लिव विद अस फर्स्ट, देन दे शुड टॉक अबाउट आवर राइट्स कि हम क्या बात करना चाह रहे हैं। बेसिकली आप अभी अगर इंटीरियर सिंध की बात करोगे, ये पंजाब की, सदरन पंजाब की अगर आप बात करोगे तो आपको नजर आएगा बेसिकली औरत वहां पे पिस रही है। ठीक है, हम ये बड़े बड़े शहरों में बैठे हुए एक कंफर्टेबल लाइफ गुजारते हुए और अपने घरों पे रूल करते हुए, बेसिकली मैं तो आई बिलीव कि पाकिस्तान में ये जो एक चीज है ना कि औरत मजलूम है, इट्स नॉट करेक्ट नैरेटिव एक्चुअली। औरत बड़ी पावरफुल है। पाकिस्तान की औरत अपने घरों औरत पिस रही है, शादीशुदा औरत पिस रही है नहीं, जो आपने बोला। हाँ, जो बहुत आप ऐसे एरियाज देखो जहाँ पे औरत की मर्जी शादी के लिए नहीं पूछी जाती, उसकी प्रॉपर्टी में उसके राइट्स नहीं दिए जाते, जहाँ पे उसको एजुकेशन का राइट नहीं है, जहाँ पे उसको अपने घर में अपनी मर्जी के साथ बहुत सारी चीजें करने का राइट्स नहीं है, जहाँ पे बिल्कुल उसको एक ऐसे भी सोसाइटी आप देखी होंगी जहाँ पे बिल्कुल उसको एक ना होने वाली हकीकत जो है वो है। हाँ, वो 70%। एक और सवाल इसमें कि फिर क्या ऐसे इलाकों में, जिन इलाकों की आपने भी बात की जहाँ पे हम तो नहीं पहुंच पा रहे, या जहाँ पे ये सारे मसाइल हैं, डोमेस्टिक वायलेंस की आपने बात की, एजुकेशन प्रॉपर्टी ना मिलने की बात की, इस सोसाइटी में ज्यादा जो है वो शादी जो टूटना है वो ज्यादा परसेंटेज हमें यहाँ पे नजर आती है, या फिर बनिस्बत शहरों में पढ़े लिखे जो घराने हैं वहां पर? एग्जैक्टली, दिस इज वेरी सेंसिटिव। आप देखोगे कि वो इलाके जहाँ पे औरत के राइट्स नहीं है वहां पे शादियां टूटनी नजर ही नहीं आती, अनफॉर्चुनेटली। और जहाँ पे, और फॉर्चुनेटली भी, और जहाँ पे हम औरत की बहुत ज्यादा राइट्स की बात करते हैं, जहाँ पे औरतें बहुत वेल एजुकेटेड हैं, जहाँ पे तो आपने पूरी जवाब दे दिया अपनी बात का। हमारे पास अभी इसके स्टैटिस्टिकल फिगर्स नहीं है, डेटा नहीं है कि वहाँ है या ज्यादा यहाँ पर है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। लेकिन जो इसमें मैं थोड़ा सा समझती हूँ, क्योंकि समटाइम्स हद से ज्यादा अपने राइट्स की अवेयरनेस होना भी जो है ना वो प्रॉब्लम क्रिएट करती है, जब आपको वो आपको सराउंडिंग्स में वो चीजें नहीं होती हैं। जो हमारी ऑब्जर्वेशन में, अगर डॉक्टर साहिबा एक बात आई है, अगर हमारी ऑब्जर्वेशन देखिए, जो हमारे घर के जो हमारे जो हेल्पर्स हैं या जो मुलाजमीन हैं, अगर आप गाँव में देखें तो मेरे पास पर्सनली ऐसी बहुत सारी खवातीन से मैं मिली हूँ जिनकी 2-3 शादियां हुई हैं और 3 बच्चे हैं और वो शौहर के पास छोड़े हुए और वो मूव ऑन कर रही हैं। ठीक है, तो खलील साहब आप इस पर क्या कमेंट करेंगे जो डॉक्टर ताहिरा रुबाब साहिबा ने भी? मैं इसको 2 हिस्सों में बांट के आपको अर्ज करूंगा। पहली बात, वो औरत मार्च को के नाम को फेवर करती हैं, विच आई टोटली डिसएग्री। मेरा मुल्क ऑलरेडी कितने फिरकों में बटा हुआ है? 72 तो आपने पता है 172 हो चुके हैं आप। उसके बाद आते हैं हम एचिसोनियन, पंजाबियंस, रावियंस, ये भी याद रखिएगा, ये ऑलमोस्ट रिलीजियस सेक्ट्स है, ये भी फिरके हो गए बिल्कुल। फिर जाट एसोसिएशन, अराई एसोसिएशन, गुज्जर एसोसिएशन, मुगल एसोसिएशन, फलां एसोसिएशन, फलां एसोसिएशन। आप क्या कर रहे हैं? आपने समाज को बंटवारे की उस दहलीज पर खड़ा कर दिया है जहां अब ये किसी दिन बाउंडेड वॉल्स में चले जाएंगे और इनके पास अपने हथियार होंगे। हाँ, आप समझती हैं ये कबीलों का निजाम था।
अब 54% अगर बकौल डॉक्टर साहिबा के आपकी खातीन है तो आप मेजॉरिटी में 1 मिनट 56% अब हो मैं गई चलिए मैं 54% पर ही राजी हूँ 54% अगर आपकी वीमेन है और वो अपना मतलब मेजॉरिटी एक अपने एसोसिएशन बनाती है औरत मार्च या औरत राइट्स के लिए, तो इसका मतलब है आप थूक रही हैं मिनॉरिटी के मुंह के ऊपर, तो वो भी बनाए, एक नया बंटवारा शुरू हो। ठीक है, प्रॉब्लम क्या है मैं बार बार आपको अर्ज करूं, हम मर्दों ने सदियों औरत को उसके राइट की आगाही नहीं होने दी। अब जब हम इस बात पर तैयार हुए हैं तो औरतों ने एक इंतहाई बेवकूफाना अमल शुरू किया कि वो मर्दों के हुकूक में से हिस्सा मांग रही। अरे भैया पहले आप बैठ के अपने हुकूक तो आइडेंटिफाई करो। बहुत अच्छा। आप मर्दों के हुकूक में से हिस्सा मांगोगे आपको नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, पहली बात। दूसरी बात, आपने ये हुकूक जो है इवॉल्व कहां से किया, ये आइडिया ऑफ गेटिंग योर राइट्स, वो बाहर के करिकुलम से। आप समझिए डॉक्टर साहबा, सुनिए, ये इतनी नंगी हकीकत है और शर्मनाक है। पिछले 20 सालों में अमेरिका और यूरोप ने सोशल साइंसेस पर पाकिस्तान को जितने भी स्कॉलरशिप दिए हैं सब लड़कियों को दिए हैं, और उनके जितने एमफिल और पीएचडी के थीसिस हैं वो एंटी इस्लामिक और एंटी पाकिस्तान है, रिटन ऑन वॉल। ये वो पनीरी हैं वो जो बेचते हैं, और वो आके वो वाले राइट्स जो वहां भी उनको औरतों को नहीं मिल रहे वो यहाँ जितनी डोमेस्टिक वायलेंस अमेरिका में है, आपकी सोच है दुनिया में किसके वहां पता नहीं इसको काट देते हो, तो फैक्ट को काटना बंद करो। वहां तो प्यार से भी औरत को बेच कह के बुलाते हैं। हम तो एहतराम करते हैं यार, आप उस एहतराम को गाली दे रहे हो। आप पिदर शाही निजाम की बात कर रहे हो, आप बाप को गाली दे रहे हो। क्या आपको याद नहीं अपने बाप? सारों के बाप तो नवाब नहीं थे, हम तो उन्हीं बापों की औलाद है ना जो मोटरसाइकिलों पे 3-3 बेटियां बिठा के सुबह स्कूल कॉलेज और वहां पहुंचाते हैं, फिर दफ्तर जाते हैं, फिर वो सारी ट्रैफिक की धमा चौकड़ी से निकल कर रात को वापस आते हैं और अगले दिन उन्होंने फिर दफ्तर की तैयारी करनी है। कोई फिर वो बच्चियों को पढ़ाते भी बैठ के क्योंकि दे कांट अफोर्ड। उस बाप को गाली देंगे आप अमरूद के दरख्त पर उगी हुई हैं। नहीं खलील साहब, नॉट एवरीवन ना, नॉट एवरीवन। मैं इस बात से यहाँ पे कहूंगी कि सब नहीं। हम अगेन वो वाली बात कि हम अपने बाप की बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं, हम अपने शौहर से बड़ी मोहब्बत करते हैं, हम अपने मर्द को बहुत इज्जत देते हैं। अगर 10 या 1100 1200 का एक क्राउड निकलकर किसी मार्च को गलत फूक देते तो क्या नाम है इनका? नबीहा। मैं अभी प्रोग्राम शुरू हुआ, ये जो डोमेस्टिक वायलेंस है किस वजह से आता है? आप तो खातून हैं, आपको नहीं पता लड़की की अपनी मर्जी से शादी हो जाए ना, अगर वो कभी डोमेस्टिक वायलेंस का जिक्र करे तो मुझे कहिएगा। टोटली एग्री। सबसे बड़ा प्रॉब्लम आता है लड़की से जब उसकी मर्जी नहीं पूछी जाती। ये हमारे यहाँ नस्ल दर नस्ल चलता हुआ आ रहा है। इस पर्टिकुलर चीज को बापों को बैठ के अवेयरनेस देनी होगी। कितनी प्यारी आपने बेसिक राइट की बात कर दी जिससे सारे सर यहाँ पर भी कि जो मर्जी ना पूछने वाला भी तो घर का सरबरा या भाई होगा ना। माँ तो वो देखिए हमारे बच्ची के लिए क्या सॉफ्ट कॉर्नर हम आहिस्ता आहिस्ता अवेयरनेस देते हैं। हम तो दूसरी धमा चौकड़ियों में चले गए हैं, दूसरे मसाइल में आपकी बातें शुरू हो गई बजाय इसके कि आप इसको टारगेट करते और ये वाला मसला हल हो जाता तो मेरा ख्याल है बहुत सारे साइकोलॉजिस्टों की दुकानें भी बंद हो जाती। आगे नहीं चल रही है कमर साहब। नहीं मैं आपको सही बोल लोग आते साइकोलॉजिस्ट का नाम सुन फिर कोई और इशू होते हैं और उसमें आप पता है आप भी उनके दुख सुन के तकलीफ में जाती है। जी वी गो यू बीइंग अ वुमन आपको तकलीफ और बहुत सारे। मैं चाहता था ऐसे कोई इश्यूज लेके आते लोग जिस पर आपको हंसी आ जाती कि यार ये क्या कर रहे हैं। तो ये वो बेसिक प्रॉब्लम है जिसपे हमने कई लड़कियां तो ऐसी होती जिनको शाम को बताया जाता है कल तेरा ब्याह है जी फलाने दे नाल। ये जुर्म है, ये वो गुनाह है जिसकी सजा इवेंचुअली माशरा भुगतता है। मैं आपको मैं अभी किताब लिखूंगा, कुछ चीजें मैं यहां बयान नहीं कर सकता। आई विल डिफाइन गुड वीमन, अच्छी खातीन
جو معاشرے کے جو بریک اپ کا باعث بنتی ہیں, اچھی خاتون جسٹ بیکاز آف دس پرٹیکولر رائٹ از سنیچڈ. اینڈ گڈ مین ٹو. دیکھو ایک بات یاد رکھو, مرد کے بارے میں نا بہت پہلے ایک کوٹیشن آ گئی تھی کہ مرد سرانے دا سپ ہوتا ہے. I don't bank on him. اچھا پلیز, میں مرد ہوں بیٹھا ہوا, میں حدیثوں کے بعد مانتا ہوں اس بات کو, مرد کو صرف سچا عشق روکتا ہے. ورنہ مجھے ایک دن میں بیٹھا ہوا, یہ بات میں بھی میں سناؤں آپ کو قصہ. میں اور سلطان آپا بیٹھے ہوئے تھے, کہتی خلیل تم مردوں کے خلاف کیوں نہیں لکھتے؟ میں نے کہا مجھے بتائی تو صحیح, میں نے مرد کے عورت کے خلاف کب لکھا ہے؟ نہیں تم مرد کے خلاف کیوں نہیں لکھتے؟ میں کیا لکھوں, گالی دیتا ہوں آپ کے ساتھ بیٹھ کے؟ کہتے نہیں دیکھو. میں نے کہا کیا کرتے ہیں وہ دوسری شادی کر لیتے ہیں. میں نے کہا دوسری چھوڑیے, وہ تیسری چوتھی کر لیتے ہیں. کرتے کس سے؟ عورت سے. تو نہ کر دو, آپ نہ کر دو, ہم نہیں کریں گے بھائی. بالکل. آپ دوسری میں آپ کو بتاؤں, جتنی فیمنسٹ ہے اس میں سے آدھی کو ڈیٹا میں جانتا ہوں, سب نے کسی عورت کا حق مارا ہوا ہے. اچھا یہاں پہ ایک بات نبیہ, جب ان کا ڈراما میرے پاس تو ہٹ ہوا تو مجھے تھوڑا سا اس پہ شکوہ آیا, اور میں نے اپنے پروگرام میں بھی اس پہ شکوہ کیا اور خلیل صاحب سے بھی کیا. میں نے کہا جو اس بے وفائی کی سزا آپ نے کم دی, یہ میں تھوڑا سا تاکہ عبرت بناتے, تاکہ کوئی عورت بے وفائی کرتے ہوئے کل کو ڈرے بھی, چیٹ کرتے ہوئے اسپیشلی اس میں جو کہنے لگے کہ جب عورت یا مرد کو پچھتاوے کے ساتھ چھوڑ دیا جائے, لیکن یہ بھی تو یہاں پہ خلیل صاحب پچھتاوا, جس عورت کا جو ٹارگٹ تھا اس نے وہ اچیو کیا, اس نے پیسہ اچیو کیا, پہلے سے بھی لیا دوسرے سے بھی لیا. یہی تو سمجھانا تھا, ظرف کو پیسوں سے مت ناپیے, عزت کو معیار کو پیسوں سے مت ناپیے, آپ خسارے میں چلے جائیں گے. پروگرام میں ہم بات کریں گے ایکسٹرا میرٹل افیئر پر بھی بات کریں گے, کیونکہ اس پر بات مجھے لگتا ہے کہ ہمارا پروگرام کا جو کانٹینٹ ہے وہ ادھورا رہ جائے گا, کیونکہ یہ ایک وہ مسئلہ ہے جو میرے خیال سے ہر گھر کا مسئلہ اب دکھنا نظر آ چکا ہے. ہمارے پاس زیادہ کیسز بھی اسی کے اب آ رہے ہیں, تو اس پر بات کرنا بہت ضروری ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میں عورت کو برا نہیں, عورت میرا پرائیڈ ہے یار, خدا کے بات. سر میں بھی اسی پرسپیکٹیو میں یہی چیز کہنا چاہ رہی تھی کہ جب ہمارے پاس آتے ہیں نا کلائنٹس, عورتیں اور مرد دونوں ہی, تو وہاں پہ بہت ساری چیزیں بہت کلیئرلی ہمیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں. ہم بریک سے واپس آ چکے ہیں, لیکن بریک میں بھی گفتگو جناب ہماری بریک میں بھی چپ نہیں ہو رہے, بریک میں بھی نان اسٹاپ ہماری اچھا. بریک سے پہلے ہم نے اس کیا تھا ایکسٹرا میرٹل افیئر کے اوپر. سر بڑا سادہ سا اور آسان سا سوال, بے وفا کون ہے, مرد یا عورت؟ دونوں. یہ ڈیسائیڈ کرنا تو بہت مشکل ہے, دونوں. یہ تو سچویشن پہ جو ہے. آپ میں سے کوئی چاروں میں سے بتائے گا وفادار کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ اپنے آپ سے چیٹنگ نہ کرنا. میں ایٹ لیسٹ اپنے آپ سے چیٹنگ نہ کرنا. آگے آپ بتائیے. To be loyal to your own self and to others as well. ترجمہ ٹرانسلیشن. میں تو سر ہماری ڈیفینیشن بہت اور. اچھا چلیے, میں آپ کو مشکل میں ڈالنے کے بجائے میں آپ کو ڈیفائن کرتا ہوں اور مجھے آپ ڈس ایگری کر کے دکھا دیجیے. بتائیے. کوئی وفادار اس لیے ہوتا ہے کیونکہ وہ جان بوجھ کے بے وفائی کے سب مواقع ضائع کر دیتا ہے. جان بوجھ کیا بات, کہ وہ جان بوجھ کے بے وفائی کی جتنی اپرچونٹیز کے مواقع ملے ہوتے ہیں وہ ان کو ضائع کر دیتے ہیں. جان بوجھ کے. اچھا اس کو میں خلیل صاحب, میں ایک لائن ہمیشہ بولا کرتی تھی کہ شریف صرف وہ ہے جسے کبھی موقع نہیں ملا. شریف وہ ہے جس کو موقع بہت ملا, جس کے سامنے شراب اور شباب ہے, لیکن جس کو موقع نہیں ملا وہ تو وہ شریف نہیں ہو سکتا. جس کو موقع ملا اور اس نے موقع ضائع کر دیا. اس میں عورت کے رتبے کو مرد کے رتبے سے بہت بڑا سمجھتا ہوں کہ موسٹ آف دا opportunities are offered to the women and they refuse. میں نے ہمیشہ کہا مرد اور عورت میں بنیادی فرق ہے کہ مرد کے پاس capability to say no نہیں ہے, عورت کے پاس capability to say no ہے. That discriminates her from the man اور اس کے رتبے کو بڑا کر دیتی ہے.
अब बेवफाई दोनों जगह है. इट इज ऑन द हायर साइड विद द मैन. मैन के पास एक स्लोगन है 4 शादियों का, वो उसको रीजन कर लेता है. औरत के पास ये रीजन नहीं है व्हेन शी इज बॉर्निंग, और उसकी रीजन है. उसकी रीजन क्या है? मर्द जब बेवफाई करता है एक घर का नुकसान होता है, औरत जब बेवफाई करती है तो एक नस्ल का नुकसान होता है. वाह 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 वाह, ब्यूटीफुल लाइन. मैं दोनों बेवफाइयों को नहीं मानता, लेकिन अगर वो क्या कहते हैं मौत और बीमारी में से चुनना पड़ जाए तो लगेगा मैं मर्द को फेवर कर रहा हूं. नहीं, मैं औरत को समझा रहा हूं कि खुदा के वास्ते ब्यूटीफुल. Until you are in bonding, do whatever you तो आप जानो, अल्लाह जाने. But once you are in bonding, खुदा के वास्ते ये फिर ना करो. ब्यूटीफुल. सर, हम बहुत सारे सोशल इश्यूज के ऊपर प्रोग्राम करते हैं, आप लोग भी उसमें मेहमान होते हैं, बहुत सारे लोगों से भी हमारी मुलाकात होती है. लिटरली मुझे बड़ा दुख होता है जब मैं कोई ऐसा घर टूटते हुए देखती हूँ जिसमें बच्चे भी होते हैं, क्योंकि हम सब समझ सकते हैं कि बच्चों के लिए आई हैव सीन किड्स इन माय फैमिली के जिनकी नफ्सियात पे बहुत बुरा असर पड़ता है, जो डिफरेंट बच्चे हो जाते हैं कि जब एक फैमिली टूट जाती है. बहुत बड़ी वजह शादी टूटने की एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी होता है. आजकल तो बोथ साइड से भी होता है, लेकिन एक वक्त था जब हम हमेशा इसको मर्दों के साथ भी पहले नहीं, ये दोनों साइडों से हमेशा हो रहा है. खबर नहीं आती थी, अब खबर आ जाती है. मैरिटल अफेयर की वजह क्या? मैंने वो देखिए सारी वजहें उस एक वजह में पोशीदा हैं. जब आप लड़की से उसकी मर्जी नहीं पूछेंगे, वो कितनी देर, कुछ लड़कियां बर्दाश्त कर जाती हैं, कुछ नहीं बर्दाश्त करती. कुछ माँ बदकिस्मती से वहीं शुरू से ही ऐसे कामों में पड़ जाती हैं, उनको रोकना फिर बाद में मुश्किल हो जाता है. ये वाली लाइन मैं से एग्री करूंगी, ये क्योंकि मैं जब पढ़ती हूँ लोगों को उसमें बहुत कम तादाद है वो जो बाप की मर्जी से वो बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन वो और तरह से बर्बादी करती है. शायद पता है, जो मियां बीवी रिश्ते में आते हैं वो प्रैक्टिकल लाइफ होती है. बास बच्चों को शायद आदत कभी पड़ जाती है, एडमिरेशन जो है वो गुनाह की आदत बड़ी परपेचुअल होती है. यू बीइंग साइकोलॉजिस्ट अंडरस्टैंड दैट. दूसरा सामिया, हम थोड़ा सा चूंकि हम दोनों क्लिनिक प्रैक्टिस करते हैं तो ज्यादातर हम अपने केसेस की ऑब्जर्वेशन या जो हमें इंफॉर्मेशन मिलती है उसी में जो आप बात करते हैं ना एक्स्ट्रा मैरिटल का अफेयर का, तो देखिए एक तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर और चिट चैटिंग को हमें थोड़ा सा जरा सेपरेट करना चाहिए, वो हम कंफ्यूज कर देते हैं. ठीक है जी. अब हो क्या रहा है कि हमारे पास दोनों एक्स्ट्रा मैरिटल दोनों तरफ से आ रहे हैं, मेल साइड से भी आ रहे हैं, फीमेल साइड से भी आ रहे हैं. दैट इज वेरी ट्रू. और ये होते कहीं ढके छुपे ये पहले भी थे, लेकिन औरत वाली साइड से उस तरह से पहले से ओपनली चीजें डिस्कस नहीं होती थी. चिट चैट को नहीं मानती आप? No, I'm just saying that to me it is also an extra matter. This is what I'm saying कि जो आ रही है वो कहते हैं कि सॉरी मैं पहली दफा किसी की बात कर रहा हूँ. की खयानत. वो पंजाबी में एक कोटेशन है, गल पे सलाई समझो गई, रान पे सलाई समझो गई. ये मैं नहीं कह रही, एक मिनट मुझे लेट मी क्लियर, मैंने ये अपना नहीं कह रही. दिस इज व्हाट द क्लाइंट्स दे से, ये वो जो कह रहे हैं. हमें तो ये बताना चाहिए ना कि सोच की खयानत भी बेवफाई है. सामिया मेरी बात तो सुनिए ना. अच्छी बात की. Samia, let me clear. This is what I'm saying. This is what the clients. केस बता रही है. Clients जो होते हैं वो कहते हैं कि हम तो सिर्फ जी, मैंने कई खवातीन को देखा वो जी मर्द घर आते हैं, हमें टाइम नहीं देते, मोबाइल पे लगे रहते हैं, तो हमने भी चिट चैटिंग स्टार्ट कर दी. लेकिन आप इसको एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर नहीं कहेंगे. This is what I'm saying. Their perspective. Try to understand. This is not my perspective. अब एक नेगेटिव है, लेकिन हर तरह नहीं ऑफिस में ये हमारे बच्चे हैं, ये हमारा कैमरामैन है, ये हमारी टीम है. This is not chit chat. उसके माने हैं, वो समझ नहीं रही आप. नबीहा, मैं यही कह रही हूँ, ये नई टर्म एडेड हो गई है. हाँ, ये एक नई टर्म एडेड हो गई है विच इज कमिंग नाउ टू आवर क्लिनिक्स के हम तो डॉग सिर्फ चिट चैट या वो हमें वैसे कहते हैं अमरीन हम तो सिर्फ जो है वो चिट चैट करते हैं, टाइम नहीं गुजरता तो हम रात को 1-2 घंटे सिर्फ चिट चैट कर लेते हैं. आप इसको एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर नहीं कह सकते. तो ये नई मैं सिर्फ बता रही हूँ कि ये टर्म इंट्रोड्यूस्ड हो गई है, ये डिक्शनरी में आ गई है और उससे होते होते फिर ग्रेजुअली डॉक्टर अमरीन साहिबा फिर उसमें देखिए कसूरवार तो दोनों है ना. जो शादी पहुंची है तो उसमें हम सीधा कर कहते हैं कि भाई औरत है, या उसमें क्या वजूहात है? वजूहात ये मर्द घर पे तवज्जो नहीं दे रहा, औरत अगर चिट चैट कर रही है तो रीजंस रहे होंगे. अच्छा, उसमें कमर साहब एक चीज और जो मुझे देखने में अच्छा तुम्हारी नजर आ रही है, बेवफाई की ये रीजन है कि कोई और दूसरा बेवफाई कर रहा है. व्हाट इज योर पर्सन देन? ये क्या बच्चों की बातें कर रही है? जब आप बेवफाई के लिए मेरा देखिए रिवेंज लेने के लिए भी करती हैं आपका मतलब आपका वफादार होना कंडीशनल है. मेरे वफादार
मेरा ये कहना है कि अगर किसी एक साइड से बेवफाई हो रही है या अगर कहीं से आपको लग रहा है आपका रिलेशनशिप खराब हो रहा है, तो मैं ये मानती हूँ कि वो उसका जवाब बेवफाई है। नहीं सर, मैं ये कह रही हूँ की वजह क्यों ये वजह बनी, दोनों ने उसको संभाला क्यों नहीं, एक पेज पे क्यों नहीं आए, आपस में बात क्यों नबीहा, मेरे ख्याल में जो है ना रिलेशनशिप ना सिर्फ औरत की जिम्मेदारी होती है और ना ही सिर्फ मर्द की जिम्मेदारी। जब हम रिलेशनशिप की बात, जब हम शादीशुदा रिलेशनशिप की बात करते हैं, ठीक है, दोनों की जिम्मेदारी है बेसिकली। सर ने एक बात जो की ना कि औरत जब बेवफाई करती है तो वो नस्ल के साथ ज्यादती होती है। मैं ये समझती हूँ कि मर्द भी बेवफाई करे तो नस्ल के साथ ही ज्यादती होती है। मेरी अपनी ये, जब आप बुराई को एक कैटेगराइजेशन में करेंगे ना कि वो गलत दोनों के लिए है इक्वली, मुझे लगता है कि हमें इस चीज से बाहर आना पड़ेगा कि ये मर्द करे तो उसकी कितनी चीजें हैं, ये औरत करे तो कितनी चीजें हैं। वो गलत है तो गलत है, इक्वली गलत है। ये इक्वली गलत नहीं है, मैं डिसएग्री करता हूँ आपकी इस बात से। जिस दिन मर्द बच्चा पैदा करने लगेगा ना, और एक मिनट मैं रुकिए आप बिल्कुल ना ये तो बच्चों वाली बात है कि आप मुझे कहें कि नहीं आप ही होएगा। नो, दिस इज नॉट द रीजन। मैं आपको गारंटी करता हूं, औरत बच्चा पैदा करती है, वो मर्द को बताती है ये तेरा है और मर्द मान लेता है। ये मर्द नहीं करता। जिस दिन मर्द बच्चा पैदा करेगा ना और वो औरत को बताएगा कि भैया ये तुम्हारा है और तुम मान लो, उस दिन वो भी नस्ल की जिम्मेदार होगा। सर आप उठा के नो डोंट ब्लेम द फैक्ट्स एट ऑल। नो ये बिल्कुल डिसएग्री करता हूं मैं टोटली इस बात। ठीक है सर, आपकी अपनी ओपिनियन है, मैं इसको रिस्पेक्ट कर रही हूँ। आई डू हैव माय ओन ओपिनियन। मेरे ओपिनियन दैट्स ओनली अप्लाई। नहीं ठीक है, मैं ये समझती हूँ कि जब आप बच्चे की बात करते हो ना तो बच्चे को दोनों ही इन्फ्लुएंस करते हैं। ठीक है, आपके पास से बच्चा पैदा करना और इन्फ्लुएंस करना टू डिफरेंट थिंग्स। यहाँ मैं थोड़ा सा इसको जरा क्लैरिफाई कर दूं ऑडियंस के लिए, थोड़ा सा जो पर्सपेक्टिव ऑलमोस्ट मोर और लेस सेम है लेकिन वो डिफरेंट उसमें से आ रहा है। इसको मैं जरा इजी अल्फाज में क्लैरिफाई कर दूं। जैसे कि मुझे एक मिनट दीजिएगा मौका। जैसे व्हेन इट कम्स टू दी स्मोकिंग एंड ऑल दैट, तो आजकल बच्चियां भी बड़ी ओपनली, तो बच्चियां मेरे पास जब होती हैं तो मैं क्लास में स्पेशली या वैसे भी उनकी जब काउंसलिंग में मैं बच्चों को कहती हूँ, लुक अगर आप इसमें आओगे ना कि जी अगर एक लड़का स्मोक कर रहा है तो मैं क्यों नहीं कर सकती, यू हैव टू बेयर अ होल जनरेशन। आपने, मैं फिर स्पेशली बच्चे को कहती हूँ आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्यादा है, बीइंग अ मदर, बीइंग अ फीमेल। आज आप मेरे पास बहुत आती है जो कि सामिया सुनिएगा, शादी के बाद उनके लिए स्मोकिंग छोड़ना या कोई कुछ मुश्किल हो जाती है बाद में, या ड्रग्स में चली जाती है या अल्कोहलिक। मैं उनको यही बात करती हूँ, बच्चे कल को आपने अपना बच्चा पैदा करने पूरी एक नस्ल लेकर चलनी है, तो उनको मैं कहती हूँ वहां आप अगर वो एक गलत काम कर रहे हैं तो उसके साथ मुझे अच्छी माएं दो, मैं तुम्हें अच्छी आप मुझे अच्छी बीवियां दो, मैं आपको अच्छी कौम दूंगा। हाँ, तो वहां मैं सिर्फ इजी अल्फाज में सामने थोड़ा सा इसको क्लैरिटी करने दे, वहां मैं सिर्फ बच्चियों को ये समझाती हूँ कि आप कंपैरिजन में मत आए। अगर कोई जैसे उन्होंने कहा बेवफाई का जवाब बेवफाई नहीं है, बेवफाई का जवाब बेवफाई नहीं है, तो उसको करेक्ट करना चाहिए। देखिए, पिसना तड़पना, राइट टू लीव तो है एवरीबॉडी, हर के पास। बजाय इसके कि बेवफाई के रोने रोते रहना, लीव यार, मेक द प्रैक्टिस, ताकि पता चले मर्द को कि मैं बेवफाई करूंगा ये छोड़ जाएगी जब आप चिमटी रहेंगी साथ। यस, ये भी एक फैक्टर है। इट इज एक्चुअली ये चीज प्रैक्टिस होने की जरूरत है। ट्रेनिंग नहीं होती है टू से नो कि नहीं हम जो है वो, लेकिन फिर अगेन वही बात है सोशल प्रेशर, फाइनेंशियल, और फिर इट इज नॉट ओनली वीमेन। याद रखिएगा आज का जो आपका दौर चल रहा है, इसमें एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर बोथ साइड्स पे अपनी पूरी पीक के ऊपर है। एग्री, ज्यादा मोर देन 50% केसेस आए। मैंने रस्ते में भी आपको ये कहा जी ज्यादातर ब्रेकअप्स और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स के। अब हमें ह्यूमन साइकी के ऊपर आना होगा, हमें औरत और मर्द को डिस्क्रिमिनेट करना बंद करना होगा। हम जा क्यों रहे हैं, क्यों मर्द अपनी औरत या औरत अपना मर्द नहीं कंट्रोल कर पा रहा, क्यों हम उस एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की स्पीक ब्रेक सर ब्रेक। एक बात में लेना, मैं आपको फिर गारंटी करता हूं, आजमा लीजिए, अपने मर्द को कहिए कि मैं तुम्हारी हलाल कमाई में गुजारा करूंगी, वो आधी से ज्यादा करप्शन, जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर उसके बंद हो जाएगा। करप्ट जब देखिए, मैं 1 रुपए की करप्शन करूं या 1 अरब रुपए की, once I am into corruption, I am into corruption। और करप्शन का पैसा हमेशा, एक मिनट, करप्शन का पैसा 2 जगहों पर इस्तेमाल होता है, रियल एस्टेट पर और औरत पर, याद रखना। तो फिर वो करप्शन का पैसा जब आता है ना,
تو پھر مرد کو وہ حرام کے کاموں میں حرام گھر میں جو آپ کی بات. بریک پہ جا رہے ہیں, جو بریک سے واپس آئیں گے پروگرام ہمارا جاری ہے, اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پورے پروگرام میں ہم نے کچھ وجوہات کا ذکر کیا کہ ریلیشن شپ کے خراب ہونے کی جو وجوہات, ہم نے کوشش کی کہ ہم اس کو ڈسکس کریں, لیکن پروگرام کے اینڈ پہ میں چاہوں گی کہ ہم پروگرام کے اینڈ پہ بھی صرف وجہ ڈسکس کرتے نہ رہ جائیں. تربیت کا کتنا اہم رول ہے اگر ہمیں اب اس سوسائٹی کو ٹھیک کرنا ہے یا بہتر طرف لے کے جانا ہے, اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ سب سے پہلی ذمہ داری میں پھر کہوں گا وہ ہمارے ملک کے باپوں کی ہے. فرسٹ, پہلا جو انتہائی اہم شرعی حق ہے وہ بیٹی کو دے دیا جائے, وہ بہن کو دے دیا جائے, وہ ہے اس کی مرضی پوچھے بغیر اس کی شادی مت کیجیے. یہ ہمارے سوشل سیٹ اپ میں اتنی بڑی دیمک ہے. ہماری بہت ساری لڑکیاں اتنی اچھی اور اتنی بیچاری ریسیسو ہیں کہ وہ باپ کی پگڑی کے سامنے پیروں میں رکھی ہوئی پگڑی, بھائی کے جڑے ہوئے ہاتھوں کو دیکھ کر اپنی زندگی کو کمپرومائز کر لیتی ہیں. وہ ضروری نہیں کوئی بیوقوفی کریں, لیکن ٹرسٹ می وہ بیوقوفی نہ کرتے ہوئے بھی وہ عورتیں بھی سب سے زیادہ خطرناک ہے جن کو کہا جائے نا اچھا چل کھانا بنا, وہ کھانا بنانے چلی جائے, چلو کپڑے دھو دے, وہ کپڑے دھو دے, چلو بازار چلیے, بازار چلی جائے, چلو وہاں جانا ہے, وہاں. وہ بھی گھر ٹوٹا ہوا ہوتا ہے جس میں آرگومنٹ نہیں ہوتا, جس میں ایک دوسرے کو قائل نہیں کیا جاتا. وہ ٹوٹا ہوا گھر ہے. یہ وہ عورتیں ہیں جو صبر کی حالت میں ہیں کیونکہ they didn't like their husband and they know کہ وہ حکم باپ کی وجہ سے یا حکم بھائی کی وجہ سے میں نے یہ زندگی گزارنی. اور ایسی کئی عورتیں ملیں گی جن سے آپ پوچھیں نا کیسی گزری زندگی, تو وہ کہتی ہیں بس گزر گئی. اللہ کا شکر ہے. یہاں اللہ کا شکر ہے. اگر یہ والا رائٹ آپ سنیچ کریں گے خدا کے واسطے, ہمارے معاشرے میں کبھی تبدیلی نہیں آئے گی. عورت ہمیشہ پستی رہے گی. وہ پسنے کا ایک دوسرا انداز ہے. دوسری سب سے بڑی بات, اگر آپ کی خوبصورتی برانڈ کی محتاج ہے تو پھر سمجھ لیجیے آپ خوبصورت نہیں, یا پھر آپ خود سمجھتی ہیں کہ آپ خوبصورت نہیں. تو اس جھوٹی خوبصورتی کے لیے مرد کو پش نہ کیجیے کہ وہ کرپشن مرد کو گناہ کی طرف نہ لیتے جائیں. اور آپ یاد رکھیے جب مرد حرام کے پیسے کمانے لگتا ہے تو وہ حرام کے کام بھی کرتا ہے. یہ بڑا سمپل ہے, یہ رول آف دا گیم. This is one of the reasons. Correct. That's a simple solution. اچھا نبیہ, یہاں میں ایک جملہ ایڈ کر دوں. کریکٹ. نبیہ جی, اگر ہم یہ جو عورت حقوق مرد حقوق بجائے اس جنگ میں پڑھنے کے اگر ہم انڈیویجولی اپنا اپنا فرض ادا کرتے رہے نا تو شاید یہ جھگڑا ہی ختم ہو جائے. ہم اپنے فرض کو دیکھیں. جب ہم اپنے ساتھ اپنے فرائض کے ساتھ آنسٹ رہیں گے, ہمیں ہمارے حق بھی چل کے آ جائیں گے. تو میرا خیال ہے کہ ایک یہ جھگڑے ختم کرنے کی بجائے اپنی ڈیوٹیز کو نہ ادا کرنا شروع کر دیں ایمانداری سے. تو یہ حقوق, عورت مارچ, آدمی کا حق, فلانے کا حق. اور تیسری بات جو آپ کو باقاعدہ حکمیاں کہہ دی گئی تو اس کی بات کو ویلیو ہوگی نا, بالکل, کہ آپ کو کہا گیا کہ جب شوہر گھر آئے تو سجدہ جائیے. آپ بازار جائیں گی سجدہ جائیں گی, آپ میلاد پہ جائیں گی سجدہ جائیں گی, لیکن شوہر گھر آئے گا تو آپ اس طرح ہی بیٹھی ہوئی ہیں. لیکن جس دن پہلی دفعہ آپ ملی تھی آپ نے 50,000 کا ڈیپلیکس کا میک اپ کرایا. صاحب میں آپ کی بات کو یہاں میں سیکنڈ کر رہی ہوں. دس از ویری سیریس ریزن. مجھے کچھ مردوں نے جو میرے پاس آئے تو انہوں نے کہا جب ہم رات کو جاتے ہیں اور بیڈ پہ جاتے ہیں تو بیوی نے وہ ایک چولا سا پہنا ہوتا ہے اور ان کے ہاتھوں سے صابن کی وہ بدبو آ رہی ہوتی ہے, لہسن کی, اور ان کے نیلز اور ان کے ہاتھ دیکھ کر. تو یہ بھی ایک ریزن ہے. میں خواتین کو کہتی ہوں نہیں دیکھیں نبیہ, تھوڑی سی ہمیں چیزوں کو ریشنالٹی کی طرف آنا چاہیے. میں خواتین کو کہتی ہوں کہ می ٹائم اپنے آپ کو ٹھیک ٹھاک رکھنا کرنا وہ بڑا ضروری ہے. وہ کہتے ہیں جی چولا پہن کے, یہ باقاعدہ ان کے ورڈ ہیں, چولے پہن کے اور وہ بیڈ کے اوپر آ جاتی ہیں اور پھر جو ہے نا ان سے ان کے ہاتھوں سے اور ان سے باقاعدہ ان کا صابن کی اسمیل آ رہی ہوتی ہے. یا اگر ہم انہیں کہتے ہیں ذرا یار آ جاؤ تو وہ کہتی ہے میں ذرا برتن دھو کے آ رہی ہوں, تب تک انسان پٹ آف ہو جاتا ہے, وی گو ٹو بیڈ. تو یہ بڑی چیزیں ہیں جو کہ ہمیں ان کے اوپر بات کرنی چاہیے وین یو گو انٹو اے ریلیشن شپ. تو یہ چیزیں بہت زیادہ ضروری ہے جو کہ ایجوکیٹ نہیں کی جاتی. اس لیے میں کہہ رہی ہوں دس از ون آف دا ریزن. اب مجھے لگتا ہے ابھی ہمارے ابھی کے جو بچے ہیں وہ کتنا سیلف لو میں ہیں
ان کو پتا ہے ابھی کہ یہ چیز وہ سمجھتے ہیں ابھی. دیکھیں آج کل کی پھر وہی بات ہے کہ وہ جو سیلف لو ہے نا وہ صرف میک اپ کی حد تک, پھر میں تھوڑا سا قمر صاحب سے اگری کروں گی, وہ ہماری خواتین کا میک اپ کی حد تک, برانڈ کی حد تک رہ گیا. وہ می ٹائم یا وہ جو ہم نے کلینلینس کو کیوں کنفیوز کر دیا. دونوں سائڈ پہ میں چاہوں گی بات کہ لاسٹ ہمارا چنک ہے, اور میں چاہوں گی کہ اس سے بیسٹ چیز ہم کنوے کر سکیں تربیت کی, درس کی بھی لازمی بات ہو, دونوں سائیڈ کی بات ہو. یہ تو ایک اور کمپیریزن نہیں ہونا چاہیے, دیٹ از the root. کمپیریزن نہیں ہم نے کرنا. جہاں کمپیریزن آئے گا کہ یہ انگلی اس کے برابر ہو جائے, وہاں چیزیں خراب ہونا شروع ہو جائے گی. حقوق فرائض دونوں لے کر چلیں. اور ایک چیز میں لاسٹ پوائنٹ کہہ دوں گی جو سب مسائل کو کور کر لے گا, ہمیں دونوں ایکسٹریمز پہ نہیں جانا, نہ انڈر کمپنسیشن نہ اوور کمپنسیشن. نہ جیسے قمر صاحب نے کہا کہ بالکل ہی رائٹس کا نہیں پتا کہ ادھر جا رہے ہیں کدھر جا رہے ہیں, وہ بھی غلط ہے. اور نہ ہی اوور جو ہے آپ کو رائٹس پتا ہو لیکن یہ پتا نہیں کہ ایکسرسائز کیسے کرنے ہیں, پریکٹس کیسے کرنا ہے. تو دونوں جو ایکسٹریمز ہیں وہ بیڈ ہیں. مڈل وے, صراط مستقیم, میانہ روی, جو کہ سائیکالوجی بھی کہتی ہے ٹو بی ان دا مڈل. ڈاکٹر صاحبہ جس ہمارے معاشرے میں جس میں بھی تعلیم کی اتنی کمی ہے, وہاں پہ آپ تعلیم ہے, شعور نہیں. سامیہ تعلیم ہے, سو کالڈ شعور نہیں, تربیت نہیں ہے. یہ مسنگ جو ہے نا وہ ایک چیز جو ہے وہ ہماری تعلیم کی ریشو کتنی کم ہے. وہ بھی ہے لیکن تعلیم خواتین کو اپنی حق کی جنگ میں لگا دیں. تعلیم بھی تو ہمارے ساتھ بھی قمر صاحب نے کہا سائیکالوجسٹ ہمارے ساتھ کتنا یہ ہے کہ ہمیں کتابیں پڑھنی پڑتی ہیں گوروں کی, تھیراپیوٹک ٹیکنیکس پڑھنی پڑتی ہیں گوروں کی, لیکن پریکٹس ہمیں یہاں پر کرنا پڑتا ہے. میں ایک باشعور انسان ہے یا اگر ایک اچھی تربیت جس کی ماں نے ایسے مرد کی ہے اور وہ آپ کی زندگی میں ہے, تو وہاں پہ آپ کو اپنا حق مانگنا نہیں پڑتا. اچھا پہلے تو میں ڈسیگری کرتا ہوں, آپ سے میں معافی چاہتا ہوں, یہ آپ نے ماؤں پہ اوپر الزام لگایا ہوا ہے. نہیں میں نے مائیں تربیت نہیں کرتی. ایک منٹ رک جائیے. مائیں پالتی, تربیت عورت کرتی ہے, بیوی کرتی ہے یا معشوقہ کرتی ہے آپ کی. آپ یہاں پر بالکل ڈسلوژنڈ, آئی ٹیل یو. 5-6 سال تو بچے کو پتہ ہی نہیں ہوتا وہ دنیا میں آیا ہوا ہے. اس کے بعد اس کو صرف روک ٹوک سکھائی جاتی ہے. ایک منٹ, 10-11 سال کی عمر میں وہ چاہتا ہے کہ گھر میں ایک لاک اپ ہو جہاں وہ ماں باپ کو بند کر دے, یہ روکنا بند کرے مجھے. ہی از ناٹ گیٹنگ اینی تربیت فرام دیم. تربیت اس کی تربیت ہمیشہ ایکویلٹی پہ ہوتی ہے, جہاں آرگومنٹ ہوتی ہے. آرگومنٹ ہوتی ہے آپ کی معشوقہ کے ساتھ یا آپ کی بیوی کے ساتھ. اف یو ہیپن ٹو گیٹ اے گڈ وائف, ایسی تربیت ہوتی ہے کہ آپ کی سوچ ہے. آپ کیسے سوچتے ہیں ماں پالتی ہے بچے کو, آپ نے اس کا نام تربیت رکھ دیا. یہ ہم دیکھتے ہیں, یہ ہم نے ہمیشہ یہ سمجھا ہے, ہمیں بتایا گیا ہے کہ تربیت ماں کرتی ہے. یہ کتابی باتیں ہو گئی یا یہ ہماری سوسائٹی کی بات ہوگی, ہم نے ہمیشہ یہ سنا ہے اور میں بھی یہ سنتے ہوئے بڑی ہوئی ہوں کہ جو تربیت ہے وہ ماں کرتی ہے. اور باپ جہاں پر بچے نے کچھ غلط کیا وہاں پر ہم الزام بھی فوراً سے پہلے باپ کو ڈر بٹھا دیتے ہیں. باپ کو تو ڈر بٹھا دیتے ہیں, وہ باپ آئے گا تو اس کو کہیں گے which is also wrong. وہ سب سے ڈیلیکیٹ پیریڈ ہے بچے کا جس میں ماں اور بچے اس کو بچا رہے ہوتے ہیں. ڈر بٹھا دیتے ہیں باپ کے لیے, جو ہے وہ فزیکل افیکشن اور باپ کے کلوز ہی نہیں ہونے دیا جاتا, اور وہ ڈر بھی عورت ڈال رہی ہے. ابا آئے گا تو میں گھر کو بتاؤں گی, ابا کو بتاؤں گی, یا میں جو ہے وہ کمپلینٹ کروں گی تمہارے بابا سے. تو وہ بھی چیزیں غلط ہو رہی ہے, بانڈنگ بریک ہو رہی ہے. وہیں سے ایک جو کلوز ایسوسیشن ہے. اور میں نے اپنی جو ایک چیز زندگی میں بہت مس کی, جو میں اس کا فادرز لو از ویری مچ امپورٹنٹ فار ڈاٹرز. دا فزیکل افیکشن مجھے ہمیشہ یاد ہے کہ میں آج تک وہ ترستی تھی کہ میرے ابا مجھے وہ فزیکلی جس کو کہتے ہیں حق کرے. تو میں یہ پیرنٹس کو کہتی ہوں کہ تو کانفیڈنس بلڈنگ کے لیے جو ہے وہ تربیت, ٹھیک ہے بچے ماں کے ساتھ سارا دن زیادہ ٹائم گزارتے ہیں, ماں باپ رات کو آتے ہیں, لیکن تھوڑا سا اگر وہ بچے کو کلوز بٹھا کے بیٹا اور بیٹی کو حق کریں گے. ان یونیورسٹی وہ جو میرے گھر آئی اور میرے ابا کی عادت ہے کہ پکڑ لینا بال اور ایسے حق کر لینا, اور وہ دیکھ کے she was astonished کہ میرے باپ نے آج تک مجھے سینے سے نہیں لگایا. اور مطلب ضروری ہے, میں حیران ہوں اس لمحے. اس کی بھی بہت ساری وجوہات جو ہے نا وہ ہیں. میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ تربیت جو ہے وہ پیرنٹس ہی کرتے ہیں اور پیرنٹس کی طرف سے ہی آتی ہے, ماں باپ کی طرف سے ہی آتی ہے. ہمارے ہاں دیکھیں ہم ان ساری باتوں کی بات کریں جو ہمارے ہاں, دیکھیں ہم آپ سمجھتے ہیں, آپ ہمیں بتائیں گے اچھی چیز, ہم اس کو سمجھیں گے, لیکن جو ہم سن رہے ہیں بات کہ عورت کا شاید کام ہے گھر سنبھالنا, بچے کی تربیت کرنا, مرد صرف اگر پیسہ لا کے دے رہا ہے تو ٹھیک ہے. یہ باتیں بھی ہمارے بڑے بزرگ ہم سے بالکل ایسا ہی ہے. وہ جو ایک بات کہی جاتی ہے نا کہ عورت جو ہے انفارمیشن, دیکھیں انفارمیشن میں اور ایجوکیشن میں بڑا فرق ہوتا ہے. نالج اینڈ انفارمیشن, یہ 20-22 سال تک بچے کو انفارمیشن دی جاتی ہے, تربیت نہیں ہوتی اس کی.
سر جو 5 سال تک کی ابھی تک کی جو سائنس اور ساری اسٹڈیز آئی ہیں نا، انہوں نے یہ پروف کیا ہے کہ 5 سال کی عمر تک بچے کی پرسنالٹی بلڈنگ کی جو میجر چیزیں ہوتی ہیں نا وہ ایکوائر کرنا شروع کر دیتا ہے. دس از سائنٹیفک تھنگ ایکچولی. اور اس میں جو سب سے پہلے جو ہے تربیت آف کورس ہیومن بیہیویئر میں ابھی تک کوئی سائنس جو ہے نا ایکسکلوسیو سر ہیومن بیہیویئر خود ہی ایک سائنس ہے. نو اس کو نام رکھ دیا سائنس. سائنس میرا نام رکھ دیا سوشل سائنس بیسیکلی ناٹ سائنس سوشل سائنسز ہے اور اس میں مارجن ہوتا ہے. دیکھیے اس میں ادر تھنگز ریمیننگ دی سیم چلتا ہے. یہ ادر تھنگز ریمیننگ دی سیم نہیں. آپ کو آنا پڑے گا اس پر اسٹڈی کیجئے بیٹھیے سوچئے. آپ نے بھی تو کوئی کتاب لکھی ہے لوگوں کی پڑھنی ہے آپ نے. میں یہ چیز کہہ رہی ہوں. میں آپ کو بتاتا ہوں ماں بچے کی تربیت نہیں کرتی بیوی کرتی ہے. معشوقہ کرتی ہے ماں پالتی ہے بچہ. تو جنہاں دا بیان نہیں ہوندہ ہو کی کرن جن کو ملتے نہیں ہے نہیں ہوئی نا پھر نہیں ہوندی انہاں دی تربیت. سر ہم آج تک جتنی بھی چیزیں آپ جو ریسپانسبلٹیز میں اور ان میں جو ہے آدمی کا اصل پرتو سامنے ہی اس وقت آتا ہے when he gets into a relationship with a woman. یہ تو فطری. آپ نے پہلے بہت ساری عمر گزاری ہے یہ سوچتے ہوئے کہ ماں اور بیٹے کی محبت ہوتی ہے. I'm so sorry. ماں اور بیٹے میں محبت نہیں ہوتی. وہ فطرت کا رشتہ ہے. فطرت میں محبت کو نبھانا پڑتا ہے. فطرت کو نبھانا نہیں پڑتا. فطرت ہوتی ہے وہ تو بس ہوتی ہے. وہ برا ہو بچہ اچھا ہو وہ گالی دیتا ہو ماں کو ماں نے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں تھوڑا سا جو فطرت کے رشتوں کو نبھانے والے رشتوں اچھا لیٹ ہر کمپلیٹ اپنی بات مکمل کرنا چاہ رہی ہیں کافی دیر سے. جی تھینک یو سو مچ. میں صرف آپ اپنی بات ہاں مکمل کریں. بالکل بالکل. بہت ساری چیزیں فطرت کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہیں بٹ ایون دین انوائرمنٹ از دیئر ٹو ٹرین یو. نیچر نرچر وہ آپ کو کرتا ہے انفلوئنس. بچے ایکشن سے زیادہ سیکھتے ہیں اور اسی کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. آپ دیکھ لو بہت سارے لوگ جن کی اٹیچمنٹس اپنے پیرنٹس کے ساتھ بہت اچھی نہیں ہوتی نا ان کے اپنے اسپاؤزز کے ساتھ بھی اسی طرح کے ڈسکارڈنٹ ریلیشنشپس ہوتے ہیں. ایک کوسچن کروں میں 100% ہر چیز کو نہیں کہہ رہی سر. میں بہت پڑھا لکھا آدمی ہوں اپنے گھر میں. بچے مجھ سے نہیں پڑھتے. کوئی ایسا ہوتا ہے ماں باپ بہت پڑھے لکھے ہیں بچے ان سے نہیں پڑھتے. بالکل جی. ایک لوور ریٹڈ استاد سے کیوں پڑھ لیتے ہیں اگر ماں باپ تربیت کرتے ہیں تو؟ اس کا جواب دے دیجیے مجھے سائنٹیفک. اس لیے کہ سر اس کا مقام اور ہے اس استاد کا. یہ کیا جواب ہے؟ سائنس بتائیے نا اب یہاں پر. یا تو آپ آرٹ کی باتیں کر رہی ہیں مجھ سے. سائنس یہ ہے خدا کے واسطے ماں باپ سے بھاگتا ہے بچہ اس ایج میں جب وہ 10 سے 20 سال کی عمر میں جا رہا ہوتا ہے نا وہ اوائڈ کر رہا ہوتا ہے اس بات کو. آپ اگر تو جس سے آپ بھاگ رہے ہیں وہ اس سے تربیت کیسے لیں گے؟ تربیت آپ اس وقت اپنی انوائرمنٹ سے لے رہے ہوتے ہیں. آپ فلم سے لے رہے ہوتے ہیں ڈرامے سے لے رہے ہوتے ہیں کیونکہ یو ڈیسائیڈ ٹو گیٹ ایجوکیٹڈ. سر میں نے یہی بات کہی ہے کہ لوگ انوائرمنٹ سے سیکھتے ہیں اور ان پہ دیکھو آپ اپنے آپ ہی سائنس انہوں نے بھی چھپائی جا مسلسل. سر لاسٹ میسج اور پروگرام کو کلوز کریں گے. لاسٹ میسج فار the parents of my country. Give right to your daughter and sister to choose her husband, please. اگر ہمیں کچھ تبدیلی لانی ہے یا بہتری کی اگر ہم نے اپنے سماج کو ہمارا سماج is worth taking pride in, but make it more sacred, make it an exemplary society for the world. Great. نبیہ میں چاہوں گی کہ جو چوز کرنے کا جو رائٹ ہے دونوں کو دینا چاہیے کیونکہ بوائز بھی میں دیکھتی ہوں میلز کو بھی زبردستی ان ریلیشن وہی ایک ہی چیز ہے اس کا مطلب ہمارے ہاں ڈپرائیوڈ جو سیکٹ ہے وہ ہماری وومن. ہاں اور نمبر 2 جو میں موسٹ اچھا اور یہاں پہ میں یہ بھی بات کہنا چاہوں گی کہ جب آپ اس ریلیشن شپ میں مرد اور عورت جاتا ہے نکاح ایک خوبصورت ایک رشتہ تو پہلا یہ جو کانٹریکٹ سائن کرتے ہیں یہ کانٹریکٹ سائن ہی ہوتا ہے ورڈ ہم بولتے ہیں قبول ہے. قبول ہے بولا تو ایک جو اچھی ایک پکچر ہم ہمیشہ دیکھیں اس میں آپ کو بری چیزیں نہیں ملیں گی کچھ بری عادات بھی ملیں گی. پروگرام کے آخر میں میں یہ کہنا چاہوں گی کہ فیصلے لینے میں جلد بازی مت کریں. ایک دوسرے کو وقت دیں اپنی شادی کو تھوڑا سا وقت دیں. ہم شاید فیصلے بہت جلدی لینے کے عادی ہو چکے ہیں جذباتی شاید ہم زیادہ ہو چکے ہیں اور جہاں پر ایک خامی نظر آئی نہیں وہیں پر ہم نے کہ بھئی میں اب اس شخص کے ساتھ یا میں اس عورت کے ساتھ مرد کے ساتھ نہیں رہ سکتا. یہ فیصلے لینے میں جلد بازی مت کریں اپنے رشتے کو. عورت بے وفائی کے علاوہ عورت کی ہر غلطی معاف کر دیجیے. سر پروگرام کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.